नैब कानून जो है वो नाफिजुल अमल हो गया। तहरीक इंसाफ ने इसके ऊपर बड़ा स्ट्रॉन्ग रद्द अमल दिया। वो कहते हैं कि हम इसको अब चैलेंज भी करने जा रहे हैं और जो नैब ज़दगान हैं उनको एक NRO 2 दे दिया गया है। ये एक अंडरस्टैंडिंग है, जो भी कानूनी माहिरीन हैं उनका ये ख्याल है कि इसके बाद बिल्कुल जो नैब है वो उसके बिल्कुल जो पंजे हैं वो काट दिए गए हैं। वो किसी भी तरह से कन्विक्शंस जो हैं वो होती दिखाई नहीं देगी। क्या कहा आज फवाद चौधरी साहब ने ख़ास तौर पे नैब के कानून के नाफिजुल अमल होने के बाद, ज़रा सुनिए। आज पूरी तरीके इंसाफ जो है वो ब्लैक डे मना रही है। इस हुकूमत ने खुद को ही NRO 2 दे दिया। जरदारी साहब के अकाउंट से 5000 करोड़ रुपया निकले हैं। अब ये सेक्शन 14 ख़त्म कर दिया गया है और ये बर्डन नैब के ऊपर शिफ्ट कर दिया गया है कि वही बताएं कि जरदारी साहब के अकाउंट में 5000 करोड़ रुपया जो है वो कैसे आया। सेक्शन 21G इसके नतीजे में मरियम नवाज शरीफ का जो केस है एवनफील्ड का वो ख़त्म हो रहा है। वो नवाज शरीफ के जो सारे एसेट्स हैं लंदन में एवनफील्ड वगैरह, मनी ट्रेल की शर्त जो है वो ख़त्म कर दी गई है। 6 महीने में अगर इंक्वायरी रिपोर्ट फाइनल नहीं होती तो केस जो है वो वैसे ही ख़त्म कर दिया जाएगा। 1200 अरब रुपए के कुल केसेस थे, उनमें से 1100 अरब के केसेस जो हैं वो तो नैब से निकल गए। जी, जो नया कानून है जिसमें अमेंडमेंट्स की गई हैं उसके नतीजे में कौन कौन फ़ायदा उठाएगा, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ से फवाद चौधरी साहब ने बताया। लेकिन क्विकली आपको एक हम रीकैप दे दें कि नैब कवानीन में तरमीम की क्या गई हैं। वैसे तो आप लोग जानते हैं, लेकिन जो लोग अभी हमें इस वक्त ज्वाइन कर रहे हैं उनको हम बताते हैं कि ये मसला सारा है क्या। कौमी एहतसाब तरमीमी एक्ट 2022 फौरी तौर पर एक तो सबसे पहले नाफिजुल अमल होगा और 1 जनवरी 1985, ये डेट नोट करें, 1 जनवरी 1985 से मौसर बमाजी लागू होगा। जुर्म सरसद होने के बाद 5 साल गुजरने के बाद नैब कोई इंक्वायरी, इन्वेस्टिगेशन कंडक्ट या कोई रेफरेंस दायर नहीं कर सकेगा और ये कानून भी 1985 से मौसर बमाजी लागू होगा। करप्शन केसेस में नाअहली की मुद्दत 10 साल से कम करके 5 साल कर दी गई है। सजा के खिलाफ अपील मंजूर होने पर नाअहली ख़त्म हो जाएगी और मुतल्लिका शख्स पब्लिक ऑफिस होल्डर बनने का फौरी तौर पे अहल हो जाएगा। जिन केसेस पर फैसले हतमी सूरत अख्तियार कर चुके हैं और उन पर अपीलें वगैरह पेंडिंग नहीं हैं वो मौसर और कानूनी हैं, लेकिन जो इंक्वायरीज, इन्वेस्टिगेशंस, रेफरेंसेस, अदालती कार्रवाइयाँ, अपीलें कौमी एहतसाब तरमीमी एक्ट 2022 नाफिज होने के रोज़ तक पेंडिंग हैं, उन्हें इस तरमीमी एक्ट की शिकों के मुताबिक डील किया जाएगा। कोई भी इंक्वायरी या इन्वेस्टिगेशन एक बार बंद होने की सूरत में से दोबारा ओपन नहीं किया जा सकेगा। प्ली बार्गेन मंजूर होने की सूरत में मुतल्लिका शख्स 5 साल तक सरकारी ओहदा नहीं संभाल सकेगा, लेकिन ये पाबंदी मुकदमे के शरीक मुलजिम पर आयद नहीं होगी। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, कौमी ख़जाने को 50 करोड़ से कम नुकसान पहुंचाने वाले पर नैब का कानून लागू नहीं होगा। एक तो ये कानून है, ऊपर से जिस तरीके से इसको पास किया गया है वो भी एक नज़ारा था पार्लियामेंट के अंदर देखने का। इस पर फमीज़ा मिर्ज़ा साहिबा भी बड़ी वोकल थी। सो जी, ये नैब का ये नया कानून है, ये इसमें तरमीम है, नवाज शरीफ साहब के केसेस और मोस्ट प्रॉब्ली 1985 की बड़ी सिग्निफिकेंस है, क्लास ऑफ 1985, राइट। तो ये 1985 से इसका तलाक क्यों किया है? नहीं, वो है 1 जनवरी से किया है ना, तो फरवरी 85 में इलेक्शन कराया गया था नॉन पार्टी। अच्छा, जब ये लोग आए हैं असेंबलियों में, क्लास ऑफ 85 आई, जब से ये लोग आए इक़्तिदार में असेंबलियों के जरिए, इन तमाम को मुबारक हो कौम को, 22 करोड़ की कौम को, कि जितने लोगों ने जो भी जराइम किए हैं, कौमी खजाना लूटा है, लूट मार की है, पाकिस्तान का हशर किया है, गरीब की 2 वक्त की रोटी आज उसको नहीं मिल रही, जितने लोग भी जिम्मेदार थे सब आज नाते तोते बरियो जुम्मा। हाँ जी चौधरी साहब, आप नहीं समझते कि हमने पहले भी जिक्र किया था कि वो पंजाबी का जो मुहावरा है ना कि किसी कुएं के अंदर खोता गिर गया या कुत्ता गिर गया, तो वो पानी निकालने से तो जो कुआं जो है वो पाक नहीं होगा। जब तक उस कुएं में से खोता है वो जो या कुत्ता गिरा हुआ वो निकालेंगे, वो जो है कुआं पाक नहीं होगा। आपके मुल्क कहते रहे कि जी ये लूट आपके देखिए, ये एक सिंपल सी ऑक्सिलरी लेजिस्लेशन है। कल को मारिया एक और हुकूमत आएगी, वो सादा अक्सरियत के साथ वो सब कुछ बहाल कर देगी, इससे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। आपके मुल्क को जो इस वक्त जिस चीज की जरूरत है वो, मेरा तो ख्याल हो एक कुत्ता नहीं है, होने तो मेरा हाल 40 तो बाद कुत्ते ही हो गए। नहीं, मैं कह रहा हूँ कि इस वक्त जो मुल्क को जरूरत है वो है एक मुस्तहकम सियासी निज़ाम की। मुस्तहकम सियासी निज़ाम सिर्फ एक ही सूरत के अंदर आपको मिलेगा जब तक आपके मुल्क के अंदर साफ और शफाफ इंतखाबात नहीं होंगे।
باقی اس موجودہ جو حکومت ہے، چوہدری صاحب نے بالکل ٹھیک کہا کہ بدنجتی تو پہلے دن ہی آپ میں آپ کو کہہ رہا ہوں، معاف کرنا، آج نہیں تو کل خاور گھمن صاحب جنہوں نے پاکستان کا پیسہ لوٹا ہے اور آج ان قوانین کے ذریعے اپنے آپ کو انہوں نے بری ذمہ کرا لیا ہے، جو انہوں نے بڑے بڑے بیگ نئے نوٹوں کے کراچی سے جہاز میں لوڈ کر کے لے کے آئے تھے، وہ ایسے ہی نہیں لے کے آئے تھے سندھ ہاؤس۔ اب آپ سمجھیں کیا ہوتا رہا ہے۔ مسئلہ یہ ہے، اب میں آپ کو کہہ رہا ہوں، میں بالکل حلفیہ کہہ رہا ہوں آپ کو، ان تمام لوگوں کے جنہوں نے اس کو فیسیلیٹیٹ کیا، ان کے گلے میں رسا پڑے گا اور قوم ان سے حساب لے گی۔ یہ ہو نہیں سکتا کہ قوم کو تباہ کر دیں، ان کو لوٹ کے کھا جائے اور یہ دندناتے پھرے۔ ایک موقع لے کے، یعنی اسمبلی ٹوٹ چکی تھی، آپ کو یاد رکھنا چاہیے، پرائم منسٹر نے اسمبلی توڑ دی تھی، اس کو بحال کرا کے ان کو حکومت کروائی گئی۔ پر چوہدری صاحب مسئلہ یہ ہے کہ ہمارے ملک کے جو باعلم ادارے ہیں، ملک کے اندر جہاں پہ انفارمیشن اکٹھی کی جاتی ہے، ریکارڈ کیپنگ کی جاتی ہے، ہر جگہ کے اوپر یہ جو جن لوگوں نے کرپشن کی ہے، مبینہ کرپشن کی ہے، وہ سارے کا سارا ریکارڈ موجود ہے۔ تو پھر کیا وجہ بنی کہ بار بار ہمارے سر کے اوپر یہی ایک جو ایلیٹ کیپچر ہے وہ سامنے آ جاتا ہے، کبھی کسی شکل میں کبھی کسی شکل میں بتایا جاتا ہے کہ اب یہ کام ٹھیک کریں گے، تو اس کا حل آپ کیسے نکالیں گے؟ کیا ایک نئی ڈیل ہوگی، نیا NRO ہوگا، نیا ایک پلان بنے گا کہ جی آئندہ کی جو حکومت بنے گی وہ اس نظام کے تحت آئے گی، اس ارینجمنٹ کے تحت آئے گی، وہ اپنا ایک نیا احتساب کا قانون لے آئیں گے؟ حل آپ کی نظر میں کیا ہے؟ مجھے تو کچھ سمجھ نہیں آ رہی، موجودہ حالات میں تو اس کا کچھ نہیں بنے گا۔ جی چودھری صاحب، معاف کرنا، ہم نے تو دو بڑے واقعات آپ کو کوٹ کر رہا ہوں میں آج۔ ایک 1 اپریل کو میں نے خبر چھاپی کہ ذوالفقار علی بھٹو کو 4 اپریل کو ایکسیکیوٹ کر دیا جائے گا، اور 4 اپریل کی صبح 2 بج کے کچھ منٹ پر ہی واز ایکسیکیوٹڈ۔ اور اس کے بعد جو ان کے ساتھ شریک ملزم تھے، FSF کے ملازم، ان سب کو بھی پھانسی لگا دیا گیا، حالانکہ ان کے ساتھ کئیوں کے ساتھ کہا جاتا ہے کہ بعد، اور اس کے بعد بڑا عرصہ، میں بڑی ذمہ داری سے بات کر رہا ہوں، کوئی سرکاری ملازم کسی کو پینسل بھی لگانے کے لیے تیار نہیں تھا کہ ہم کیوں پھانسی چڑھیں۔ دوسرا، جب 28 جولائی کو دوپہر 12:02 پر نواز شریف کو نااہل قرار دیا گیا انہی الزامات کے تحت، تو اس کے بعد بھی لوگوں نے قسم یعنی کہا کہ ہم نے لوٹ مار میں شریک نہیں ہونا، اور کچھ ان کو، اور سپریم کورٹ کا جو بینچ تھا اور وہ لوگ تھے ان سے خوف زدہ ہو گئے۔ اب چونکہ آپ نے اس کو سارے کو ریورس کر دیا ہے تو لوگ اب دندناتے ہیں۔ اچھا چودھری صاحب، ایک سوال کا جواب تو دے دیں۔ چودھری صاحب، لاہور کے اندر زرداری صاحب موجود ہیں، زرداری صاحب تو بڑے پر امید ہیں کہ اگلی حکومت ان کی بننے جا رہی ہے، اور وہ ماریا کو 110 ڈگری کہہ رہے ہیں کہ مجھے حکومت ملی تو میں پاکستان کو 110 ڈگری پہ تبدیل کر دوں گا۔ وہ 110 ڈگری تو بڑا پتہ نہیں عجیب و غریب قسم کا وہ گراف بنتا ہے۔ لاہور کے اندر زرداری صاحب کیا گیم پلان کر رہے ہیں؟ کوئی آپ نے خبر کہیں سے اکٹھی کی ہے؟ ملاقاتیں وغیرہ کر رہے ہیں؟ بڑے دنوں سے کہہ رہے ہیں نا کہ مجھے 20 سیٹیں پنجاب سے دے دیں تو میں گورنمنٹ بنا لوں گا مانگے تانگے سے۔ وہ جو مینوپولیشن کا کاروبار ہے نا، عوام کو شکست نہیں دے سکتے۔ آپ نے رات دیکھ لیا، اگر آج عمران خان کے ساتھ معاملہ طے کیے جا رہے ہیں تو عوامی قوت کی وجہ سے۔ وہ دیکھ لینا سر جی، ایک اور لالی پاپ نو عمران خان کو مل جائے، معاملہ طے، پتہ نہیں اب کس سطح کے اوپر ہیں، بتایا یہی خبریں آ رہی ہیں، لیکن جو ہے یعنی چنی کا کی ہے عمران خان۔ میں ابھی کہہ کے کہتا ہوں، اگر وہ اپنی مرضی سے کسی بات کی آنکھیں بند کر لیں تو علیحدہ بات ہے، nobody can deceive him۔